Assalamu alaikum. Once again, this is Shahriyar and this is my channel Way Out. तो व्यूअर्स, वक्त ज़ाया किए बगैर सीधा हम अपने टॉपिक पे आ जाते हैं। आज की जो टॉपिक है ये यूँ समझ लीजिए एडवाइस है, मेरी पहली एडवाइस है सीरीज की, वो है इन्वेस्ट ऑन योरसेल्फ। अपने ऊपर सरमायाकारी कीजिए और यकीन कर लें कि इससे बेहतर सरमायाकारी हो ही नहीं सकती। जो आप अपने ऊपर इन्वेस्ट करेंगे उससे बेहतर इन्वेस्टमेंट कोई हो ही नहीं सकती। इसके बहुत सारे तरीके हैं जो मैंने आपको पहले भी वीडियोस में बताया है कि हम 4 मौज़ूओं पे बात करेंगे: प्रोफेशनल इश्यूज, सोशल इश्यूज, रिलीजियस इश्यूज और अपना लाइफस्टाइल। हम किस तरह इसको अप्लाई कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी पर, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले ले लेते हैं प्रोफेशनल इश्यूज को। हम अपनी प्रोफेशनल लाइफ पे इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ कैसे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले अपने आप को देखिए, अपनी रोज़मर्रा की रूटीन को देखिए। आप ऑफिस जाते हैं, क्या करते हैं, किस तरह बिहेव करते हैं, किस तरह उसका इन द एंड ऑफ द डे उसका आउटकम क्या आता है, वो देख लीजिए, एनालाइज कीजिए और फिर इन चीज़ों को नोट कर लीजिए जो मैं भी आपको बताऊंगा और उसको अप्लाई कीजिए अपने ऊपर। सबसे पहले स्किल्स, अपनी स्किल्स पे इन्वेस्टमेंट कीजिए। आप जिस डिपार्टमेंट में भी काम करते हैं, आप अकाउंट्स में हैं, आप एडमिनिस्ट्रेशन में हैं, आप मार्केटिंग में हैं, आप सेल्स में हैं, आप B2B सेल्स में हैं, आप जनरल मैनेजर हैं, आप स्टोर मैनेजर हैं, आप CEO हैं, आप CFO हैं, आप कुछ भी हो, आप कुछ भी हो, आप अपने ऊपर इन्वेस्टमेंट कीजिए, अपनी स्किल्स पे इन्वेस्टमेंट कीजिए। मैं आपको बताता हूँ कैसे। रोज डे टू डे चेक रखिए कि क्या नई चीज़ें आ रही हैं। आप जो अपना काम करते हैं उसमें क्या नई चीज़ें आ रही हैं, क्या नए इनोवेटिव आइडियाज़ आ रहे हैं, उन्हें देखिए, उन पे चेक रखिए और अपने ऊपर से उसे अप्लाई कीजिए। क्यों नहीं कर सकते? मॉडर्नाइजेशन का ज़माना है, कोई भी चीज़ जो है वो एक जगह स्टक करके नहीं रह सकती। अब आपको आगे बढ़ना है और आगे बढ़ने के लिए तरक्की करना ज़रूरी है। तरक्की करने के लिए आप क्या करेंगे? क्या करेंगे आप अपनी स्किल्स को बेटर करेंगे, अपने आप को एनहेंस करेंगे। तो नॉलेज गेन कीजिए, गूगल पे जाइए, सर्च कीजिए, जो भी आपका डिपार्टमेंट है उस हिसाब से, जो भी आप काम करते हैं, अब उस कैलकुलेशन, उस हिसाब से उस कैलकुलेशन में जाइए और देखिए क्या बेटरमेंट हो सकती है। अपनी स्किल्स को बेटर कीजिए, ये बहुत ज़रूरी है ताकि आप अपने ऑफिस की ज़रूरत रहें। अगर आप अपनी स्किल्स को बेटर नहीं करेंगे, उसी पुराने फरसूदा निज़ाम पे चलेंगे, पुराने फरसूदा आइडियाज़ को लेके चलेंगे और सोचेंगे नहीं जी मुझे तो सब आता है, तो बड़ा यकीन कर लीजिए कि बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इट्स बेटर कि आप अपनी स्किल्स पे इन्वेस्टमेंट कीजिए, अपनी स्किल्स को अप्लाई कीजिए, नई नई चीज़ें सीखें। जिद्दत आ रही है, नई इनोवेशंस आ रही हैं, सब कुछ सीखिए, बिल्कुल सीखिए। कौन रोकता है आपको? अपने लिए तो सीखेंगे ना, अपने लिए सीखिए, किसी और के काम नहीं आएगा, ये आपके ही काम आएगा यार, इसको सीखो। दूसरी चीज़, आपका बिहेवियर। एक बिहेवियर वो होता है जो आपके घर में होता है और एक वो होता है जो आपके वर्क प्लेस पे होता है। जो वर्क प्लेस का बिहेवियर है वो टोटली डिफरेंट होता है। आपको बहुत सारी चीज़ें उसमें कॉम्प्रोमाइज़ भी करनी पड़ती हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी होती हैं अच्छा नहीं लगता, मगर फिर भी हम देखते हैं, फिर भी हमें करनी पड़ती है। तो कीजिए, कौन रोकता है यार? रोजी रोटी के लिए तो सब कुछ करेंगे ना यार, और कैसे करेंगे? उसी के लिए तो करना है, क्योंकि उसी से पैसा मिलता है यार, उसी से किचन चलता है। तो सीखिए, अपने ऊपर इन्वेस्टमेंट कीजिए, अपनी स्किल्स को बेटर कीजिए, अपने बिहेवियर को ऑब्जर्व कीजिए कि कैसा बिहेवियर है आपका। इरिटेटिंग बिहेवियर तो नहीं है? ऑफिस जाते हैं ज़रा सी बात पे इरिटेट तो नहीं होते? आप अपने जूनियर्स के लिए, अपने सीनियर्स के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट तो नहीं करते? उनकी नज़रों में बुरे तो नहीं बन रहे? कोई प्रॉब्लम्स तो नहीं हो रही आपको डे टू डे रूटीन मैटर्स में? तो चेक रखिए अपने ऊपर, और बिल्कुल कर सकते हैं। कोई पहाड़ नहीं तोड़ने पड़ते। मैंने भी किया है, मैं आज भी करता हूँ, आप भी कीजिए। अपने बेटरमेंट के लिए बेहद ज़रूरी है सब कुछ करना। तीसरी चीज़ क्या हो सकती है? सोचिए, मैं आपको बताता हूँ तीसरी चीज़ क्या हो सकती है। स्किल्स हो गया, बिहेवियर हो गया, अब आ गया एटीट्यूड। ऑफिस एटीट्यूड, वर्क प्लेस पे जो एटीट्यूड है वो टोटली डिफरेंट होता है। जो एटीट्यूड है वो अपने काम में दिखाइए, अपने रवैयों में नहीं दिखाइए। वर्क एटीट्यूड रखिए अपने अंदर। काम के लिए निकलते हैं, सिर्फ काम कीजिए, काम के सिवा कुछ मत कीजिए, सिर्फ काम कीजिए। वर्किंग मोड में घर से निकलिए और सिर्फ काम कीजिए। इस एटीट्यूड से निकलेंगे कि मैं काम पे जा रहा हूँ, अपने रोजी रोटी पे जा रहा हूँ, तो सिर्फ काम कीजिए, काम के सिवा कुछ मत कीजिए।
یہ بے حد ضروری ہے. یہ چیزیں یاد رکھنا بے حد ضروری ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں, کس طرح بیٹر کر سکتے ہیں اپنے آپ کو. تو ورک ایٹیٹیوڈ اپناتے ہوئے سب سے پہلے ورک موڈ میں گھر سے نکلیے. ورک موڈ میں گھر سے نکلے کہ کام پہ جا رہا ہوں تو صرف کام پہ جا رہا ہوں. وہاں جا کے وقت ضائع مت کیجیے کہ جی تھوڑی دیر چائے پی لی, تھوڑی دیر گپ شپ کر لی اپنے کلیگ سے, تھوڑی دیر دیکھ لیا کہ جی کیا اسائنمنٹ ہے, ہاں جی کرتا ہوں, ہاں جی کرتا ہوں. ایسا نہیں ہوتا. کرنا ہے نا تو کر لیں. کام کو جتنا آپ لنگر آن کریں گے اتنا پائل اپ کرے گا, اور جب کام پائل اپ کرے گا تو آپ کو پرابلمز ہوگی. آپ کے آفس میں آپ کو پرابلم ہوگی, آپ کا بیہیویئر آٹومیٹکلی خراب ہوگا, آپ کا ایٹیٹیوڈ خراب ہوگا, کیونکہ آپ اسٹریس میں ہوں گے. جب کام وقت پہ نہیں کریں گے, کام پائل اپ کرے گا تو اسٹریس میں ہوں گے. تو کیا فائدہ ہے؟ تو ورک موڈ میں جائیے, اپنے ایٹیٹیوڈ کو چیک کیجیے, اپنے بیہیویئر کو چیک کیجیے, اپنی اسکلس کو انہینس کیجیے. تیسری چیز کیا ہو سکتی ہے؟ لائل. بی لائل ٹو یور ورڈ, بی لائل ٹو یور کمپنی. جو کمپنی آپ کا کچن چلا رہی ہے, آپ کو ایک باعزت زندگی گزارنے کے لیے تمام لوازمات دے رہی ہے, ایٹ دا اینڈ آف دا منتھ آپ کو اتنا پیسہ دے رہی ہے کہ آپ عزت سے اپنا گھر چلائیں, اپنی فیملی کو دیکھیں, ساری اپنی ذمہ داریاں پوری کریں, تو آپ اس کے ساتھ لائل کیوں نہیں ہو سکتے یار؟ لائل ہونے کا سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے, اپنی اسکلس کو انہینس کیجیے, اپنے بیہیویئر کو پہ چیک رکھیے, اپنے ایٹیٹیوڈ پہ چیک رکھیے, اور کام کرنے جاتے ہیں تو صرف ورک موڈ پہ جائیں, صرف کام کیجیے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ مشین کی طرح صبح جائیں اور شام تک کام کرتے رہیں, ایسا ہرگز نہیں ہے. ہم نارمل انسان ہیں تو تھوڑا بہت بریک تو چاہیے ہوتا ہے, لنچ بریک مل جاتا ہے, بات کیجیے. کام کرتے ہوئے برابر میں کلیگ بیٹھا اس سے بات کر لیجیے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن جب کام کرنے کے لیے نکلتے ہیں تو صرف کام کیجیے, کام کے سوا کچھ مت کیجیے. آلرائٹ. اینڈ موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, بی ریگولر. یار یہ بہانے مت تراش کیجیے. آج میرے سر میں درد ہے, آج میری کمر میں درد ہے, آج میری فیملی میں کسی کو بیمار ہے, آج میں بیمار ہوں, آج میری فیملی میں کسی کی فوتگی ہو گئی ہے, آج میری فیملی میں کسی کے ساتھ یہ حادثہ ہو گیا ہے, آج میری گاڑی خراب ہو گئی ہے, آج میری بائک خراب ہو گئی ہے. یہ لیم ایکسکیوزز ہیں. فار گاڈ سیک ان کے اوپر مت جائیے. یہ لیم ایکسکیوزز ہمیشہ آپ کو برباد کریں گے, ہمیشہ آپ کی ریپو خراب کریں گے. بی ریگولر اینڈ بی پنچوئل. کیوں نہیں جلدی نکل سکتے یار؟ کیوں نہیں نکل سکتے جلدی؟ ابھی کل ہی کراچی میں میچز ختم ہوئے. کیا کرنا چاہیے؟ اسٹک ہو جاتے ہیں, جو گرد کے نبن سٹی کے لوگ ہیں وہ اسٹک ہو جاتے ہیں, تو کیا کریں گے؟ لیٹ آفس پہنچیں گے کہ جی میچز ہو رہے ہیں, راستہ بلاک تھا. یہ تو کوئی ایکسکیوز نہیں ہے. اس کا بڑا آسان طریقہ ہے. 8 بجے کا آفس ہے, آپ ریگولر 7:30 بجے نکلتے ہیں, آپ 7 بجے نکلیے, کوئی حرج نہیں ہے. چند دن کی بات ہے نا, اٹ ول بی اوور. پھر ریگولر ٹائمنگ پہ آ جائیں گے. تو آدھا گھنٹہ پہلے نکلیے, وہ روٹس استعمال کیجیے جن روٹس پہ ٹریفک کا پریشر کم ہوتا ہے. وقت پہ پہنچیے, اور یقین کر لیجیے یہ ساری چیزیں کاؤنٹ کرتی ہیں. ایز اے امپلائر اگر میں دیکھتا ہوں میری کمپنی میں 10 لوگ کام کرتے ہیں, ان میں سے ایک شخص ہے جو وقت پر آتا ہے, ایک شخص ہے جو ریگولر ہے, ایک شخص ہے جو وقت ضائع نہیں کرتا, جس کا رویہ جس اپنے کولیگس کے ساتھ بالکل ٹھیک ہے, جو اپنے سینئرس کی بھی عزت کرتا ہے, اپنے جونیئرس کا بھی خیال رکھتا ہے, اور جو ورک موڈ میں آتا ہے, وقت پہ آتا ہے, اور تھوڑی دیر زیادہ بھی بیٹھنا پڑے تو بیٹھ جاتا ہے, ٹائم ضائع نہیں کرتا. میری نظر میں کون بہتر ہے؟ وہ جو لیم ایکسکیوزز رکھتے ہیں, وقت پہ آفس نہیں آتے, ہر تھوڑے دن کے بعد کوئی نہ کوئی لیٹ آ رہا ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی چھٹی کر رہا ہوتا ہے, کسی کو کوئی تکلیف ہوتی ہے, کسی کو کوئی پرابلم ہوتی ہے, جو جو اپنا کام وقت مکمل نہیں کرتا. میری نظر میں کون بہتر ہے؟ وہ کہ اکیلا امپلائی جو یہ ساری چیزوں کو دیکھتا ہے. کیونکہ یہ سارے ایلیمنٹس ہیں, یہ سارے ایلیمنٹس مل کر ایک اچھا ورکنگ ایٹماسفیئر بناتے ہیں, جو آپ کے لیے بھی بہتر ہے, آپ کی کمپنی کے لیے بھی بہتر ہے. آپ کی کمپنی گرو کرے گی تو آپ گرو کریں گے, اور آپ گرو کریں گے تو یہ آپ کی ویل بینگ کے لیے اچھا ہے. کمپنی کی ویل بینگ کے تو اچھا ہے ہی ہے, لیکن آپ کی ویل بینگ کے لیے بھی بہت اچھا ہے. تو اس لیے بہت سوچیے, بہت سمجھیے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جنہیں ہم نظر انداز کرتے ہیں, ہو جائے گا, ہو جائے گا, ہو جائے گا, ہو تو جاتا ہے,
ہو تو جاتا ہے بٹ یو ہیو ٹو پے دا پرائز. آپ کو اس کی قیمت چکانی پڑ جاتی ہے. تو اٹس بیٹر مچ مچ بیٹر کہ پریمپٹیو میجرز لیجیے. وہ وقت ہی آنے نہ دیجیے کہ آپ کو سبسٹیٹیوٹ ڈھونڈا جائے کہ یار یہ بندہ صحیح نہیں ہے, یہ بندہ وقت پہ کام نہیں کرتا ہے, اس کو آئے دن چھٹیاں چاہیے ہوتی ہیں, اس کو آئے دن پرابلمز ہوتی ہے, آئے دن لیٹ آتا ہے, یہ کبھی اس سے لڑ رہا ہے کبھی اس سے لڑ رہا ہے. یار یہ تو بالکل لکیر کا فقیر ہے, تو کچھ سیکھتا ہی نہیں. کیا ڈونٹ لک ایٹ می لائک دیٹ. یہ جو میں بتا رہا ہوں یہ آپ کو, جو لوگ ایسا نہیں کرتے انہیں یقیناً برا لگ رہا ہوگا. انہیں لگ رہا ہوگا بس باتیں ہیں باتیں, سنتے جاؤ. آپ آج نہیں سنو گے تو کل آپ کو ملٹیپل ہو کے سب کو سننا پڑے گا. یہ ساری چیزیں ملٹیپل ہوتی ہیں, پھر بہت مشکل ہو جائے گی, پھر بے حد مشکل ہو جائے گی. تو اٹس مچ بیٹر ان ساری چیزوں کو دیکھیے, ان سارے ایلیمنٹس پہ نظر رکھیے, ان کو اپلائی کیجیے اپنی زندگی پر, اور ایک اچھی اپنی پروفیشنل لائف گزاریے. اچھی پروفیشنل لائف بنیاد ہوتی ہے ایک اچھی سوشل لائف کی. پیسے ہوں گے تو عزت ہوگی, پیسے نہیں ہوں گے تو گھر میں بھی عزت نہیں ہوتی, گھر میں بھی عزت نہیں ہوتی. If you don't have money, then what? You can't earn the respect. Respect جنریٹ ہی نہیں ہوتی. پیسہ سب کچھ نہیں لیکن بے حد ضروری ہے, اور پیسہ کمانے کے لیے اپنے آپ کو انہینس کرنا بہت ضروری ہے. کیجو یار, کرو یار, کرو, بالکل کرو, کوئی نہیں روکتا. اس سے پہلے کہ کوئی اور کرے, خود کر لو. تمہارا سبسٹیٹیوٹ ڈھونڈا جائے, خود اپنے آپ کو ایسا بنا لو کہ ضرورت ہی نہ پڑے. اور یہ ایکسکیوزز چھوڑ دو یار کہ آفس میں مینیجر یہ کرتا ہے, یا جنرل مینیجر کا رویہ ایسا ہے, یا اونر ایسا ہے, یا یہ ہے یا وہ ہے. اس سے تمہارا کوئی لینا دینا نہیں. یہ ہر آفس میں, ہر آفس میں, تم چاہے فیکٹری میں کام کرتے ہو, ہر فیکٹری میں یہی ہوتا ہے. تم مینجمنٹ میں کام کرتے ہو, ہر مینجمنٹ میں یہی ہوتا ہے. تم ایڈمنسٹریشن میں ہو, ہر ایڈمنسٹریشن میں یہ ہوتا ہے. تم مارکیٹنگ میں ہو, مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ میں تمہارا ہیڈ یہ کر سکتا ہے. تم سیلس میں ہو, سیلس میں بھی یہ کرے گا. ایون تم آؤٹ لیٹس پہ ہو تو تمہارا امیڈیٹ مینیجر جو ہے وہ بھی تمہیں پرابلم کر سکتا ہے. تمہارا ریجنل مینیجر, تمہارا سیلس مینیجر, تمہارا ڈپٹی سینئر مینیجر, یا جو کچھ بھی ہے, سب پرابلم کر سکتے ہیں. سیاست ہر جگہ ہے. آپ لاکھ کوشش کرو, آپ اس چیز کو اپنی زندگی سے نہیں نکال سکتے. تو سب سے بہتر طریقہ یہ ہے, فوکس رہو, اپنے آپ کو بیٹر سے بیٹر کرو, ایکسکیوزز مت ڈھونڈو. پرابلمز ہر جگہ ہے اس دنیا میں. کم سے کم جتنا میں نے دیکھا ہے, کوئی ایک آفس نہیں جہاں سیاست نہ ہو, کوئی ایک آفس نہیں جہاں کوئی پرابلم کرنے والا سینئر نہ ہو, کوئی ایک آفس نہیں جہاں کوئی ٹانگ کھینچنے والا کلیگ نہ ہو. یہ لوگ ہر جگہ ہیں. تو کیا کریں گے؟ بیٹھ جائیں, ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائیں کہ یار میری قسمت ہی خراب ہے, میرے ساتھ تو یہ پرابلم ہے, میں تو جہاں جاتا ہوں میرے ساتھ یہ ہوتا ہے. جب ہر جگہ ایک ہی چیز ہو رہی ہے نا, لکھ لو آج اس بات کو, اگر ہر جگہ ایک چیز ہو رہی ہے تو یقین کر لو پھر پرابلم تمہارے اندر ہے. تو پھر اپنے آپ کو بہت غور سے چیک کرو. ایک دن بیٹھو, سوچو کہ میں ایسا کیا کرتا ہوں, یہ مجھ میں ایسی کیا پرابلم ہے کہ میں جس آفس میں بھی جاتا ہوں, سوئچ کرتا ہوں, یہ جہاں پہ بھی جاتا ہوں, سب کو مجھ سے پرابلمز ہوتی ہیں, سب میرے ساتھ خراب رویہ رکھتے ہیں. ممکن نہیں ہے یار. پھر پرابلم تمہارے اندر ہے. پھر اپنی اندر کے پرابلم کو سالو کرو. پہلے اپنے آپ پہ چیک رکھو, اپنی پرابلمس کو دیکھو. یار یہ ہرگز ہرگز ممکن نہیں ہے کہ ہر لوگ, تمام لوگ خراب ہو, پھر تم خراب ہو. اپنے اوپر چیک رکھو. اور یہ جینڈر بیس بات نہیں کر رہا میں, یہ صرف مردوں کے لیے نہیں کہہ رہا, میں یہاں عورتوں کے لیے بھی کہہ رہا ہوں. جو لڑکیاں میری بہنیں کام کرتی ہیں ان لوگوں کے لیے بھی ہے. اپنے بیہیویئر, اپنے ایٹیٹیوڈ, ان تمام چیزوں پہ نظر رکھو. اور آپ لوگوں کے لیے تو ضرورت سے زیادہ ضروری ہے. یہ بڑی بیکار کی بات ہے یار کہ میں کیا بھی پہنوں اس سے کیا فرق پڑتا ہے. فرق پڑتا ہے, فرق پڑتا ہے. جب آپ اس موڈ میں جاتے ہو نا کہ میری مرضی,
फिर फ़र्क पड़ता है। पता नहीं चलता, लेकिन फ़र्क पड़ता है। प्रॉपर तरीके से तैयार होकर ऑफिस जाओ, प्रॉपर तरीके से अननेसेसरी किसी आर्गुमेंट में ना जाओ, ये प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं। अननेसेसरी किसी के साथ भी बैठकर हंसी मजाक ना करो, ये गलतफहमियां पैदा कर देता है और फिर प्रॉब्लम्स होती हैं। और वो प्रॉब्लम्स किसे फेस करनी पड़ती है? आपको, आपकी फैमिली को। और कौन फेस करेगा? और कोई नहीं आता, आप ही को फेस करना है। तो इसलिए मैं अपने भाइयों को भी ये कहता हूँ कि अपने रवैये पे चेक रखें। अपने सारे मेरे भाई, मेरे दोस्त जितने भी हैं, अपने रवैयों पे कुछ चेक रखो, अपने एटीट्यूड को चेक रखो, वर्किंग मोड में जाओ और सिर्फ काम करो, इनहेंस करो अपनी स्किल्स को। और यही अपनी बहनों से भी कहता हूँ, वर्किंग मोड में जाइए, रोजी रिस्क पे जा रही हैं, काम कीजिए और सिर्फ काम कीजिए। हंसी मजाक एक लिमिटेड रेंज में होता है, इससे बियॉन्ड जाएंगी तो प्रॉब्लम होगा और फिर आप उसको रोक नहीं सकते। देखें, मैं ज़्यादा डीप में जाना नहीं चाहता। जिस रोज़ मैं रिलीजियस अफेयर्स पे बात करूँगा, उस रोज़ मैं आपको बताऊँगा कि इन चीज़ों का इम्पैक्ट क्या होता है। तो सबसे बुनियादी तरीका जो अप्लाई कीजिए अपनी लाइफ में, घर से निकलते हैं काम के लिए, कहिए बिस्मिल्लाह। ऑफिस में एंटर होते हैं, कहिए बिस्मिल्लाह। जब वापस घर पहुंचे सही सलामत, कहिए अल्हम्दुलिल्लाह। जिंदगी बिस्मिल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह इनके दरमियान रखने की कोशिश करें। बी थैंकफुल फॉर एवरीथिंग, बी थैंकफुल फॉर एवरीथिंग। शुक्रगुजार हो जाइए, हर चीज़ का शुक्र अदा कीजिए। काम है, नौकरी है, काम मिल रहा है ना, शुक्र अदा कीजिए यार। तनख्वाह मिलती है, शुक्र अदा कीजिए। अपना काम भी करते हैं तो भी शुक्र अदा कीजिए। एक आप जनरल स्टोर पे भी बैठे हैं, उसको रन करते हैं तो शुक्र अदा कीजिए कि कस्टमर्स आ रहे हैं, कस्टमर्स का फ्लो है, घर इज्जत से चल रहा है। कोई और काम भी करते हैं तो भी ये चीज़ें ज़रूरी हैं यार, इन्हें अप्लाई कीजिए अपनी ज़िंदगी पे। इससे बेटर इन्वेस्टमेंट कोई नहीं। ये इस वक्त मैंने आपको सिर्फ प्रोफेशनल इन्वेस्टमेंट बताई है कि प्रोफेशनली आप अपने ऊपर कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। केयर करें यार, ये बहुत ज़रूरी है हमारी ज़िंदगियों के लिए। इसके बगैर हम जिंदा नहीं रह सकते, इसके बगैर हम आगे ही नहीं बढ़ सकते। और ये जो फेस कहा जाता है ना, एक फ्रेज हम अक्सर सुनते हैं कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, अहमकाना बात है। कम से कम मैं इस पे बिलीव नहीं करता। कौन सा सर्वाइवल, कौन सा सर्वाइवल? अल्लाह ने एक पूरा निज़ाम बना के हमें दिया है, एक तर्ज जिंदगी, एक हयात जिंदगी हमें तहरीर करके दी है। कौन सा सर्वाइवल? कोई सर्वाइवल नहीं यार। फकीर तो नहीं सोचता कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। भीख मांगता है, घर जाके सो जाता है, मजदूर मजदूरी करता चला जाता है। ये जितना पढ़ लिख जाओ उतना ज्यादा अहमकाना बातें हम सोचते हैं कि जी ऐसा है और वैसा है। ऐसा नहीं है यार। और चैनलाइज तरीके से मेहनत कर, मेहनत तक मजदूर भी करता है, कुदाल लेके सड़क खोद रहा होता है, सारी जिंदगी वो ये कर लेता है, सारी जिंदगी ऐसी रह जाता है। आगे बढ़ने के लिए सिर्फ मेहनत करना जरूरी नहीं है, सिर्फ हार्ड वर्क जरूरी नहीं है, चैनलाइज तरीके से हार्ड वर्क करना जरूरी है। इन सारी चीज़ों को सीखो, इन सारी चीज़ों को अप्लाई करो। और मैं हमेशा हर एक से कहता हूँ, जो कुछ भी मैं आपको बताता हूँ ये 90 डेज का टोटका है, 90 दिन, 90 डेज इसको अप्लाई करो। ये ना हो तो फिर कहना। 90 डेज अपने इन चीज़ों को अच्छी लगे ना लगे, जहर लग रही हो, कोफ्त हो रही हो, फाइन। बीमार हो जाते हैं, दवाई भी तो खानी होती है ना। जब मर्ज बढ़ जाए तो इलाज सख्त हो जाता है। एनालाइज करो यार, अगर तुम्हें लगता है कि मर्ज बढ़ गया है, तमाम लोगों के लिए, बियॉन्ड जेंडर की बात कर रहा हूँ, अगर लगता है कि मर्ज बढ़ गया है तो यकीन कर लो इलाज सख्त है, कर लो यार। इससे बेहतर कि कोई और करे, खुद कर लो यार। कोई और करेगा तो बहुत खराब हो जाएगा, बड़ा मसला हो जाएगा। तो कमान यार, करो। और कौन करेगा? एक चार्ट भी है ना, व्हील चार्ट बनाया है जो अब मैं आपको दिखाने लगा हूँ। उसमें मैंने कोशिश की है तमाम एलिमेंट्स को पॉइंट आउट कर दो। उस चार्ट को पॉज करके गौर से देखो, उसे नोट डाउन कर लो, उसे डाउनलोड कर लो और उसे अप्लाई करो। बहुत ज़रूरी है यार, ये तुम्हें ही करना है। ठीक है, ऑलराइट। चलें, अब उस चार्ट को ज़रा देख लो।
اور پھر اس کو اپلائی کرو اپنی زندگی. آل رائٹ. ٹیک. یہ چند باتیں جو میں نے سوچی کہ آپ لوگوں سے شیئر کرتا ہوں، اور حسب معمول جو ہمیشہ آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ میری ویڈیو پسند آئی ہے اسے لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے اور بیل آئیکن کلک کیجیے. اور اگین کوئی سوال ہو، کوئی کوئری ہو یا کوئی آبجیکشن ہو میری بات پہ، آپ کو لگے کہ نہیں یار یہ میں نے غلط کہا، تو آپ اسے شیئر کر سکتے ہیں دونوں فورم پہ. اس فورم پہ بھی کر سکتے ہیں، مجھے ای میل بھی کر سکتے ہیں.